नमस्कार दोस्तों। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पाकिस्तानी जर्नलिस्ट और एनालिस्ट कमर चीमा साहब का वीडियो, जिसमें उनकी मेहमान हैं पाकिस्तानी जर्नलिस्ट आरजू काज़मी जी, जिन्होंने पाकिस्तान के कट्टरपंथियों को लताड़ते हुए ये कहा कि पाकिस्तानियों को ऐसा क्यों लगता है कि चाहे वो कितने भी निकट्टू हों, कितने भी निकम्मे हों, फिर भी वो जन्नत में जाएंगे। जन्नत सिर्फ उन्हीं के लिए बनी है। पाकिस्तानी अपने आप को जन्नत का ठेकेदार क्यों समझते हैं? दोस्तों, इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर माइनॉरिटीज़ और गैर इस्लामी लोगों के हालातों पर रोशनी डालते हुए आरजू काज़मी जी ने क्या क्या खुलासे किए, ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। अच्छा लगे तो शेयर करने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए हमारे साथ जुड़ें। हमें अपना बहुमूल्य प्यार और सहयोग दें। दोस्तों, हम कल फिर हाजिर होंगे एक और वीडियो के साथ। तब तक खुश रहें, खुश रखें। जय हिंद, जय भारत। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के हमारे इस वीडियो की। अच्छा, ये बताएं, ये पाकिस्तान में कुछ ऐसे लोग हैं जो जानबूझकर गैर जरूरी जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज हैं उनकी डिसरिस्पेक्ट करना शायद अपना फर्ज समझते हैं। जो एक इम्पोर्टेंट सवाल इस सारी डिबेट से आता है, ये हम दूसरे मज़हब, अपने मज़हब के बारे में तो मज़हब के बारे में हम बड़े सेंसिटिव होते हैं और अपनी उन चीजों, दूसरों के बारे हम क्यों इतने सेंसिटिव नहीं होते और क्यों हम उनकी रिस्पेक्ट में कमी लाना शायद समझते हैं ये हम अपने मज़हब की इज्जत कर रहे हैं या हम अपने मज़हब की जो है वो एक ऑनर कर रहे हैं। अगर हम दूसरे को नीचा दिखाएंगे तो हम ऊपर जाएंगे। कि हम क्यों सेंसिटिव नहीं है दूसरों की मजहबी आजादी और मजहबी जो उनके जो गॉड्स हैं या उनकी जो प्रैक्टिसेस हैं, हम क्यों उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते? क्या ये मुआशरे का बिहेवियर है या समझते हैं कुछ एक चंद एक पागल लोग हैं? नहीं सर, चंद एक पागल लोग नहीं है, मेजॉरिटी पागल है। क्योंकि हम अपने आप को सुपीरियर समझते हैं, हम अपने आप को सुपीरियर समझते हैं और बाकी जितने रिलीजन है हम उसको मानते ही नहीं। अगर ऐसा ना होता तो हम फिर ये क्यों कहते कि सिर्फ हम ही जन्नत में जाएंगे, जैसे हम कोई जन्नत के ठेकेदार हैं, जन्नत में और कोई मजहब के लोग होंगे ही नहीं। इनका मतलब है कि मदर टेरेसा हो गई या कोई भी अच्छा इंसान हो गया जो किसी भी मजहब से बिलोंग करता है वो जन्नत में नहीं जाएगा, और ये जो निकम्मे निकट्टू और कि जिस तरह के मर्जी मुसलमान होंगे ये जन्नत में चले जाएंगे। ये चीज तो मुझे कभी समझ में आई ही नहीं कि ये ऐसा क्यों कहते हैं। तो जाहिर है ये दूसरे मजहब को क्योंकि मानते ही नहीं है, उसकी इज्जत करते ही नहीं है, इसीलिए ये तरह तरह की बातें भी करते हैं, उसके बारे में कुछ भी स्टेटमेंट दे देते हैं, कोई भी ट्वीट लगा देते हैं, कुछ भी कर देते हैं। अब लोग बहुत दफा मुझे इस तरह के भी मैसेजेस करते हैं और यूट्यूब पर और ट्विटर पे कि जी आप नमस्कार क्यों करती हैं, आप हाथ क्यों जोड़ती हैं। ये ज्यादातर यूथ ही होते हैं जो पीटीआई के मैं कहूंगी फॉलोवर्स। तो वो ये देख लें कि जब अभी श्रीलंका गए थे इमरान खान तो वो हर जगह पे हाथ जोड़ के ही लोगों से मिल रहे थे और नमस्कार ही कर रहे थे। तो मेरा ख्याल है कि ग्रीटिंग्स के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किसी को सलाम कर रहे हैं या आप हाथ जोड़ के नमस्कार करें। बेसिक जो बात है वो तो यही है कि आपने दूसरे को रिस्पेक्ट देनी होती है। लेकिन हमारे यहाँ असल में लोग जाहिल ज्यादा हैं, वरना बाकी आप इस्लामिक कंट्रीज में देख लें आपको ये बिहेवियर वहां नहीं मिलेगा। चाहे आप यूएई में चले जाएं, चाहे आप सऊदी अरब को देख लें, लेकिन वहां पे इस तरह का कोई भी बिहेवियर नहीं है, ना ही वो इस तरह से किसी को डील करते हैं अगर कोई किसी और रिलीजन का हो। ये सिर्फ पाकिस्तान में ही है कि हमें ही ये सिखाया जाता है किसी भी मजहब का हम मजाक उड़ा देंगे, किसी भी रिलीजन के जो मंदिर होंगे, गुरुद्वारे, चर्च, उसको हम तोड़ देंगे। हाँ, हमारी मस्जिद की अगर कोई एक ईंट भी निकाल देगा तो हम पीछे लग जाएंगे, चाहे उस मस्जिद में कोई भी ना जाता हो। तो वो हमें अगर बचपन से सिखाया यही जाता है। अभी भी मैं देख रही थी यूट्यूब सॉरी इस पे ट्विटर पे एक छोटी सी वीडियो लगी थी और मैं ख्याल ये कपल नहीं लगाई थी, मैंने देखी थी उनके वॉल पे कि बच्चे खड़े में तलवार लेके और उनसे कहा जा रहा है कि तलवार से तुम क्या करोगे? तो वो कहते हैं जी हम काफिरों को मार देंगे, उनकी गर्दनें उड़ा देंगे। जब आप बच्चों को ये सिखाएंगे तो वो बड़े हो के आमिर लियाकत ही बनेंगे। वो इसी तरह की नस्ल जो है वो आप लेके आगे चलेंगे। जो शेख रशीद कहते हैं कि मैं बम मारूंगा, उधर पाव पाव के बम इंडिया में फेंकेंगे जो मुसलमानों को छोड़ देंगे और हिंदुओं को मार देंगे। क्यों हिंदुओं को क्यों मार देंगे? वो क्या इंसान नहीं है शेख रशीद? और शुक्र है कि शेख रशीद ने शादी नहीं की, वरना इसी तरह के और नमूने पैदा हो गए होते। नहीं, वैसे भारत के हवाले से देखें, एक है नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज, उनको इससे अलग रखें। ये तो भारत में भी लोग कहते हैं पाकिस्तान पे हम बम मार देंगे, ये वो दो अलग चीजें हैं। वो चीमा साहब वो मजहब को बीच में नहीं लाते, शेख रशीद मजहब को बीच में लाते हैं।
نہیں میں دیکھیں آپ نے جب کسی کو یہ کہیں جی ہم اس طرح کر کے فلاں مذہب ختم کر دیں گے تو یہ تو غلط چیز ہے. اس کو تو دیکھیں یہ تو مجھے پتا ہے کہ پاکستان کی سوسائٹی, شیخ رشید صاحب کو آپ کو پتا ہے کہ آئی تھنک 2008 میں یا 9 میں ایک الیکشن ہار گئے تھے, اور کیونکہ اس وقت یہ لال مسجد میں سپورٹ کر رہے تھے مشرف کو, تو اس کے بعد پھر انہوں نے اپنے آپ کو مجاہد ختم نبوت کہنا شروع کر دیا. اور وہ کہتے ہیں جتنا میں زیادہ ریلیجس ڈسکورس کو فالو کروں گا, جتنا زیادہ ریلیجس ڈسکورس کو اڈاپٹ کروں گا, تو شاید مجھے ووٹ زیادہ ملتے رہیں گے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ سوسائٹی جو ہے وہ اس طرح کے ٹرینڈز کو, اس طرح کے بیہیویئرز کو پسند کرتی ہے. اگر آپ کو یاد ہو کہ پاکستان کے ایک سو کالڈ اسلامک کلیرک بنے ہوئے ہیں, کبھی وہ پتہ نہیں کیا بن جاتے ہیں, عامر لیاقت حسین صاحب, اور وہ پی ٹی آئی کے جو ہیں وہ ممبر نیشنل اسمبلی ہیں, مطلب لا میکر ہیں پاکستان کے, اور انہوں نے ریسنٹلی ایک ٹویٹ کی ٹو امبیرس مریم نواز جو کہ وائس پریزیڈنٹ ہیں پی ایم ایل این کی اور بڑی پاپولر لیڈر ہیں. انہوں نے کسی سیاسی جلسے میں کہہ دیا کہ انہوں نے بھی میرا دوسرا روپ نہیں دیکھا. تو عامر لیاقت حسین نے ایک ایسی ٹویٹ داغ دی جس میں ایک جو ہے وہ ایک ہندو جو جسے آپ کہہ لیں کہ ان کا ایک ریلیجس جو آئیڈینٹی والی ایک مورتی ہے یا ان کی جو گاڈس ہیں, ان کو وہ دکھا دیا. تو اوپر سے جو ہے وہ کہا جی کہ یہ دیکھیں ان کا سیکنڈ روپ ہے مریم نواز صاحبہ کا. چیمہ صاحب مجھے نہیں لگتا کہ انہوں نے جو ہے ایسے ہی کہہ دیا اور ان کو پتا کچھ نہیں تھا, یہ سب کچھ جانتے ہیں, یہ پاکستان میں ہی رہتے ہیں, اور انہوں نے اس طرح سے جو ان کی دیوی ایک ہوتی ہے میرے خیال ہے کالی دیوی, اس کی امیج جو ہے انہوں نے دکھا کے انہوں نے ایک اپنی ٹویٹ لگائی تھی, اور ان کو بالکل شرم نہیں آتی ہے. بہت ہی یہ میں تو کہوں گی کہ گٹر کلاس آدمی ہے. اور بلکہ مجھے ان کے کچھ ٹائم پہلے ان کے ایم کیو ایم کے کوئی لیڈر ملے تھے, تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی آپ لوگوں سے تو کوئی اگر آپ کی پارٹی چھوڑ کے چلا جائے ایم کیو ایم, تو آپ لوگ تو مار دیتے ہیں, چھوڑتے نہیں ہیں. بہت مشہور تھا ان کا کہ ایم کیو ایم والے چھوڑتے نہیں ہیں. تو میں نے کہا عامر لیاقت کے ٹائم پہ کیا ہوا تھا, بوری ختم ہو گئی تھی یا گولی ختم ہو گئی تھی, اس کو کیوں چھوڑ دیا ہے؟ تو وہ جو ہے انہوں نے یہ کچرا انہوں نے چھوڑ دیا ہے پاکستان میں گند پھیلانے کے لیے اور اس طرح کی فضولیات بولنے کے لیے. اگر یہی چیز کسی نے اسلام کے بارے میں کہی ہوتی تو پھر تو انہوں نے ان کا سر اڑا دینا تھا, گولی مار دینی تھی, چھوڑنا نہیں تھا. پلاس میں بھی لا لگ جاتا, کیسز چل رہے ہوتے, بلکہ مار ہی دیا ہوتا. لیکن ہمارے یہاں کیونکہ ہم کچھ سمجھتے ہی نہیں اپنی مائنورٹیز کو, ہمیں میٹر ہی نہیں کرتا کہ ہم کچھ بھی کریں. اس کے علاوہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا 2-3 دن پہلے جو ہے ایک گردوارے کی فوٹیجز چل رہی تھی جس میں ہمارے کچھ انڈین پینلسٹ جو ہمارے ساتھ آتے ہیں انہوں نے ہمیں ٹیگ بھی کیا تھا, اور وہاں پہ جو ہے کس طریقے سے انہوں نے واش رومز بنا دیے, کیا کیا. تو اس کے اوپر تو کوئی آواز نکلتی نہیں, ہمارا میڈیا بھی چپ رہا, ہمارے میڈیا نے بھی کوئی بات نہیں کی اس کے اوپر, نہ تو الیکٹرانک میڈیا پہ اور نہ ہی سوشل میڈیا پہ کوئی خاص کسی کو کوئی پرابلم ہوا. اس کے بعد انہوں نے وہ ٹویٹ ہٹا دی جب ان کو بہت ادھر ادھر سے تھوڑی سی پڑی. تو کیونکہ آج کل ذرا اپنا جیسے کہتے ہیں نا پاکستان کوشش کر رہا ہے اپنے آپ کو اچھا بنا کے پیش کرنے کی, اور اس میں یہ چیز غلط ٹائم پہ عامر لیاقت نے جو کی ہے تو وہ الٹا ان کے اگینسٹ ہی چلی گئی. تو اس کے اوپر فواد چودھری نے بڑی تعریف کر دی, جی بڑا اچھا کیا آپ نے ٹویٹ جو ہے ہٹا دی. اس سے کیا فرق پڑتا ہے چیمہ صاحب؟ اگر اسلام کے لیے کوئی لکھے یا اسلام کے جو ہماری جو ایسی پرسنالٹیز ہیں جن کی ہم بہت عزت کرتے ہیں, اگر ان کے لیے کوئی ایسی ٹویٹ لگا دے اور اس کے بعد اس ٹویٹ کو ہٹا دے, تو کیا ہم چھوڑ دیں گے اس کو؟ کبھی بھی نہیں چھوڑا جائے گا ان کو. ان کے پیچھے سارے علماء حضرات لگ جائیں گے, سارے کا سارا پاکستان ان کے پیچھے پڑ جائے گا. عامر لیاقت کو ان کو پراپر سزا دینی چاہیے, عامر لیاقت کو انہیں کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے, اس کو کچھ دن کے لیے جیل میں ڈالنا چاہیے اور اس کو 76 مارنے چاہیے تاکہ اس کا دماغ ٹھیک ہو. یہ ایک ریٹارڈڈ آدمی ہے اور اس کو بہت شدید طور پہ جو ہے نا مینٹل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. اور ویسے تو پی ٹی آئی میں کوئی چلا جائے تو اس کو اپنے آپ ہی مینٹل ٹریٹمنٹ کے لیے چلے جانا چاہیے, کیونکہ جس نے پی ٹی آئی جوائن کی اس کا دماغ ٹھیک تو نہیں ہو سکتا. تو بالکل اس کا تو پہلے ہی سے دماغ اس طرح سے خراب ہے, اور یہ پہلی بار نہیں. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ آدمی ہمارا ریلیجیس افیئر چلاتا رہا ہے.